अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। ईरान में हुकूमत मुखालिफ एहतजाज में नुमायां शिद्दत देखने में आ रही है। एक जानिब दाखिली सतह पर माशी दबाव, समाजी आज़ादियों के मुतालबात और नौजवान नस्ल की बेचैनी बढ़ रही है, तो दूसरी तरफ खारजी सतह पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बार बार ईरानी मुजाहिरीन की हिमायत के नाम पर मुदाखलत की धमकियां दी जा रही हैं। ये सूरत हाल ईरान की दाखिली और खारजी सलामती के लिए एक संजीदा चैलेंज की सूरत इख्तियार कर चुकी है। 1979 के ईरानी इनकलाब के बाद से अब तक अमेरिका और उसके इत्तेहादी ईरान में निज़ाम की तब्दीली की कोशिशें करते रहे हैं। इनकलाब के फौरन बाद ईरान मुखालिफ सियासी और अस्करी तंजीमों को माली और सिफारती मदद फराहम की जाती रही। पीपल्स मुजाहिदीन ऑर्गेनाइजेशन इसकी नुमाया मिसाल है, जिसे मुख्तलिफ अदवार में मगरबी सरपरस्ती हासिल रही। ईरान इराक जंग के दौरान भी अमेरिका ने बराह रास्त और बिलवास्ता तौर पर सद्दाम हुसैन की भरपूर मदद की ताकि नौ कायम शुदा ईरानी इनकलाबी निज़ाम को कमज़ोर किया जा सके। 2009 की ग्रीन मूवमेंट हो या उससे बाद के एहतजाजी मुजाहरे, अमेरिका इन तहरीकों को अखलाकी और अबलागी हिमायत फराहम करता रहा है और नेशनल एंडोमेंट फॉर डेमोक्रेसी के जरिए माली इमदाद देने के इल्ज़ामात भी सामने आते रहे हैं। इसी तरह ईरान के आखिरी बादशाह के बेटे रजा पहलवी को सियासी और मीडिया सतह पर आगे लाने की कोशिश भी इसी बात का सबूत है कि वाशिंगटन तवील अरसे से ईरान में निज़ाम की तब्दीली को अपनी पॉलिसी का हिस्सा बनाए हुए है। दाखिली तौर पर भी ईरान में कई ऐसी तंजीमें और गिरोह मौजूद हैं जो समाजी आज़ादियों, ख़वातीन के हुकूक और सियासी इस्लाहात का मुतालबा करते हैं। ताहम ये तहरीकें अभी तक किसी मुत्तहिद इनकलाबी कुव्वत में तब्दील नहीं हो सकी। गुज़िश्ता साल ईरान और इजराइल के दरमियान बराह रास्त और बिलवास्ता कशीदगी में गैर मामूली इजाफा हुआ। इजराइल ने ईरान की इलाकाई प्रॉक्सीज को मशरिक़ वस्ता में शदीद नुकसान पहुंचाया। इन प्रॉक्सी तंजीमों में लेबनान, यमन, इराक और शाम में मौजूद ईरान नवाज मिलिशियाएं शामिल हैं। इन कार्रवाइयों का मकसद ईरान के इलाकाई असर और रसूख को महदूद करना था। ईरान के अंदर भी हसास नौइयत के हमले किए गए। ईरान के मारूफ जौहरी साइंसदान मोहसिन फ़खरीज़ादा को एक मुनज़्ज़म हमले में हलाक किया गया, जिसे ईरानी रियासत ने अपनी साइंसी और दिफाई सलाहियत पर बराह रास्त हमला करार दिया था। इसके अलावा फ़लस्तीनी तंजीम हमास के रहनुमा इस्माइल हनिया को भी इजरायली कार्रवाई में ही शहीद किया गया, जिससे ईरान के इत्तेहादी नेटवर्क को एक और बड़ा धचका पहुंचा। ऐसे हालात में बुनियादी सवाल यह है कि क्या अमेरिका, बिलखुसूस ट्रंप जैसे मिजाज के रहनुमा की मौजूदगी में, अब की बार ईरान में बाकायदा मुदाखलत की तरफ बढ़ सकता है? और क्या ईरानी निज़ाम में इतनी दाखिली मजबूती और इदारा जाती सकत मौजूद है कि वो माजी की तरह इस दबाव का मुकाबला कर सके? तारीख बताती है कि ईरानी निज़ाम ने सख्त पाबंदियों, जंगों और अंदरूनी खलफशार के बावजूद खुद को बरकरार रखा है। ताहम इलाकाई और आलमी सूरत हाल इस बार चैलेंज को कहीं ज्यादा पेचीदा भी बना चुकी है। पैनल इस पूरी सूरत हाल और पल पल बदलते हालात पर क्या राय रखता है, इसी सवाल के जरिए जानने की कोशिश करेंगे। ईरान ने मुज़ाकरात के लिए राब्ता किया है, मगर इससे पहले कार्रवाई भी हो सकती है। ट्रंप की धमकियां, महज बयानबाजी या ईरान में बराह रास्त अमरीकी मुदाखलत का पेश खैमा? ज़ैगम साहब, अमेरिका कह रहा है कि वो मुज़ाकरात की बात तो होगी, लेकिन हो सकता है उससे पहले हम कोई मुदाखलत कर लें। वो कोई 5 ऑप्शंस पर गौर भी कर रहा है। आपके ख्याल में ईरान के मामले में इराक, लीबिया, शाम, वेनेजुएला, किस तरह की स्ट्रेटेजी या मॉडल आपको अमेरिका की तरफ दोहराए जाने के हालात नजर आते हैं, या कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ बयानात तक बात रहेगी? पहली बात तो ये है कि इस दुनिया में इस वक्त बहुत कुछ ऐसा हो रहा है जिसके बारे में हमें तारीख कुछ नहीं बताती। एक नया माहौल है और एक नई दुनिया है। ट्रंप जो धमकी दे रहे हैं, इस वक्त जो धमकी दे रहे हैं ईरान को, उसका बुनियादी मकसद है कि वहाँ पर मुजाहिरीन को फ्री हैंड मिल जाए, मुजाहिरीन के ख़िलाफ़ ईरान की हुकूमत ताकत इस्तेमाल ना कर सके, जिसकी वजह से मुजाहिरीन और मुजाहिरे मोमेंटम ले सकें, बढ़ सकें और हुकूमत के लिए एक वाकई ख़तरा बन सकें। अब इसमें जो हमारे जहन में बात आती है, देखिए 2 मुल्क हमारे जहन में आते हैं, एक शाम है और एक लीबिया है। अब इन दोनों मुल्कों में मुजाहिरीन को बचाने के लिए यूरोप और अमेरिका ने मुदाखलत की, और बुनियादी तौर पर यह एक बैनुल-अक़वामी गैर मुल्की मुदाखलत थी जिसका मकसद रजीम चेंज था, और ये मुल्क बर्बाद होकर रह गए। तो नीयत की हद तक तो हमें ये चीज़ एक कम अज़ कम ख्वाहिश की हद तक नज़र आती है। इस वक्त का ईरान शाम और लीबिया से तो बहुत मुख्तलिफ है, आबादी में भी, अंदरूनी ताकत में भी, आइडियालॉजी के लिए भी,
اتنا آسان تو نہیں ہے, ترنے والا تو نہیں ہے, لیکن پھر بھی ایران جو کچھ چند سال پہلے تھا وہ اس وقت نہیں ہے. اس کی دفاع کے 3 ستون تھے جس میں سے 2 کو بہت نقصان پہنچ چکا ہے. پہلی چیز ان کی یہ تھی کہ کیونکہ ہم اندرونی دفاع ہمارا کمزور ہے تو ہم اپنے پراکسیز کے ذریعے جو ایکسس آف ریزسٹنس تھا اس کے ذریعے سے جنگوں کو, خطرے کو اپنے بارڈر سے باہر رکھیں گے. اس میں ہم نے دیکھا کہ شام میں بشار الاسد کی حکومت گر گئی, لبنان میں حزب اللہ تقریباً ختم ہو گئی, اس کی لیڈرشپ چلے گئی, نصر اللہ صاحب شہید ہو گئے, ہوتی بے انتہا کمزور ہو گئے. دوسرا ستون نیوکلیئر پروگرام. پچھلی جنگ میں نیوکلیئر پروگرام کو تقریباً اس وقت بے تحاشا نقصان پہنچا ہے, کسی کو معلوم نہیں کتنا, لیکن بے تحاشا نقصان پہنچا ہے اور اسے دوبارہ کھڑا کرنا آسان نہیں ہوگا. تیسری چیز ان کے پاس بچی ہے میزائل پروگرام, اور اس پر نظر ہے ویسٹ کی, امریکہ کی, اسرائیل کی کہ اسے بھی کسی طریقے سے تباہ کیا جائے, اور رجیم چینج کرنے کی خواہش موجود ہے. اب کیا وہ کائنیٹک طریقہ استعمال کریں گے, کس طرح کا کریں گے؟ بوٹس آن گراؤنڈ کا تو کوئی سوال نہیں ہے. ایک چیز جو ایک امکان موجود ہے وہ یہ ہے کہ پریسین سٹرائک کریں, لیڈرشپ کو ختم کریں. ہم نے دیکھا پچھلی جنگ میں کہ ان کو بے تحاشا معلومات حاصل ہیں ایران کے اندر سے, ایران کے رہنماؤں کے بارے میں, ان کے فوجی جو قیادت ہے اس کے بارے میں, نیوکلیئر سائنٹسٹ کے بارے میں, جس طریقے سے ان کو چن چن کر ٹارگیٹڈ ختم کیا گیا. ایک تو یہ ہے کہ دوبارہ اس طرح کے حملے کیے جائیں اور ایران کو مجبور کیا جائے کہ وہ امریکہ کی شرط پہ, اسرائیل کی شرط پہ مذاکرات کرے اور ان کی بات مانے. دوسری بات یہ ہے کہ معاشی طور پر اس کا گھیراؤ کیا جائے اور اس گھیراؤ کو مزید بڑھایا جائے, کیونکہ اس وقت جو یہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں وہ معاشی تنگی کی وجہ سے کھڑے ہوئے ہیں, جس میں ایران کی اپنی خامیاں بھی ہیں, اس حکومت کی مس مینجڈ کرپشن بھی ہے, لیکن پابندیوں کا بہت بڑا رول ہے. آپ دیکھیے بجلی نہیں ملتی ایران میں, ایسا ملک جو دنیا کے دوسرے بڑے تیل کے ذخائر پر بیٹھا ہے وہ مناسب بجلی پیدا نہیں کر رہا. تہران میں جو پانی کا کرائسس ہے کہ تہران کے بند ہونے کا خطرہ ہے, خود وزیر اعظم صدر صاحب نے خود اس بات پہ انفارم کیا تھا, شہریوں کو بتایا تھا. اس 6 ماہ کے درمیان میں جو ایران کی کرنسی ہے ریال 40% گری ہے, آدھی ہو کر رہ گئی ہے, مہنگائی اس وقت 60% ہے. تو اب لوگ جو ہیں وہ بے تحاشا تنگ آئے ہوئے ہیں, اور اگر یہ مزید سختی باہر سے بڑھتی ہے, پابندیاں بڑھتی ہیں, تو یہ تو اور زیادہ سخت ہو جائیں گے حالات. تو آپ سمجھ رہے ہیں داخلی اتنی طاقت مل جائے گی کہ باہر سے کیا گیا کوئی بھی وار کارگر ثابت ہو سکتا ہے. دیکھیں اب جو باہر سے کیا گیا وار ہے وہ بھی 2 دھاری تلوار ہے. مثال کے طور پر اگر وہ اسٹرائک کرتا ہے امریکہ, ایک تو یہ ہوگا کہ ایران نے دھمکی دی ہے, ان کی ایران کی جو ڈیفنس کونسل ہے کہ ہم ریٹیلیٹ کریں گے, بلکہ پری ایمپٹیو سٹرائک کریں گے. اس سے وہ ایسکولیشن ہوگی جو امریکہ نہیں چاہے گا. دوسری بات یہ ہے کہ جب باہر سے حملہ ہوگا تو اس بات کا بھی امکان موجود ہے کہ لوگ مظاہرے کرنے کی بجائے اپنے پرچم کے گرد اکٹھے ہو جائیں اور اس رجیم کو, اس حکومت کو مزید طاقت مل جائے. تو میرے خیال میں اس وقت جو آپشن ان کے پاس زیادہ بڑا موجود ہے کہ ایرانی عوام کی مشکلات میں اضافہ کیا جائے, جس کے نتیجے میں ایرانی حکومت اور عوام کے درمیان میں فاصلے بڑھیں. لیکن دیکھیے جو اصل چیلنج آئے گا, آخری بات یہ ہے, اصل چیلنج جو ایران کی اس حکومت کو آئے گا, جو سسٹم آف گورنمنٹ کو آئے گا, وہ اس وقت آئے گا جب ان کے رہبر علی خامنہئی صاحب دنیا میں نہیں رہیں گے. ان کی عمر 86 سال ہے, اور یہ ذہن میں رکھیے کہ پچھلے 100 سال میں ایران میں صرف 4 لوگوں نے حکومت کی ہے, 2 بادشاہوں نے اور 2 مذہبی رہنماؤں نے. تو یہ جب جاتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ بڑا معاملہ پھر ایران کے لیے داخلی معاملات بن رہے ہیں. شہزاد چودھری صاحب, انقلاب ایران کے بعد ہونے والی جنگیں, مظاہرے, گرین موومنٹ, جتنے بھی احتجاج رہے یا کوششیں رہیں, وہ مقصد تو حاصل نہیں ہو سکا. جس طرح ٹرمپ ایک بار پھر اپنے مقصد کا اظہار کر رہے ہیں, کیا موجودہ احتجاج, یعنی کہ اگر میں داخلی معاملات اور صورتحال کی بات کروں جس کو زیغم صاحب نے بھی اوپر بات کیا ہے, ایران کے نظام کے لیے وجودی خطرہ بن سکتے ہیں؟ دیکھیے, ہم ٹرمپ کو فی الحال ایک سائڈ پہ رکھ کے اگر صرف ایران کے اپنے معاملات کو دیکھیں تو یہ جو لوگوں کی شکایات جو کہ ایک اظہار کے طور پہ سامنے آئی ہیں, کیا یہ بھی ایک خاص یا بڑی وجہ نہیں ہے جس پہ ایران کو دھیان دینے کی ضرورت ہے؟ کیا ایران کا اپنا نظام جو کہ جس قسم کا اس نے ایک سنگل
اینٹیٹی کے طور پہ اس نے پکڑ کے رکھا ہوا ہے پورے ایران کو جکڑ کے رکھا ہوا ہے، تو کیا وہ بھی ایک ممکنات میں سے ہے کہ شاید اس کے ریئیکشن میں لوگ باہر نکلتے ہوں آواز اٹھانا؟ تیسری، ایک فطری آواز ہوتی ہے ہر شخص کے اندر، وہ اپنی آواز نکالنا چاہتا ہے، بتانا چاہتا ہے، بات کرنا چاہتا ہے۔ اگر آپ اس بات کو، اس کی سوچ کو، اس کی فکر کو وہ اسپیس نہ دیں جس پہ وہ اپنا اظہار کر پائے، تو کہیں نہ کہیں پہ تو اس کو پھر اپنی تان اس کی ٹوٹے گی نا، جا کے کہیں نہ کہیں آواز بولے گا۔ سب سے پہلے ٹرمپ پہ آ جاتے ہیں کہ کیا ہو کیا سکتا ہے، یہ بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے آپ کا۔ دیکھیے، ٹرمپ وینیزویلا میں یا وینیزویلا چلا سکتا ہے، یا گرین لینڈ لے سکتا ہے، یا ان دونوں چیزوں کے ساتھ جو اس نے روس اور چین کو چھیڑا ہے ان کا کچھ مقابلہ کر سکتا ہے، یا وہ ایران میں رجیم چینج کر سکتا ہے، یا وہ ساؤتھ چائنا سی میں تائیوان کے بارے میں فکر مند ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ کچھ نہ ہو جائے، جب وہ الجھا ہوا ہے آرکٹک ریجن کے اندر جہاں پر گرین لینڈ کی بات ہو رہی ہے، وینیزویلا، لیٹن امریکہ وغیرہ۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اتنے فرنٹس کے اوپر وہ نہیں اس کے پاس اتنا ٹائم یا اتنی ایفرٹ کہ وہ اس پہ دیکھے گا ایران۔ ہاں، وہ یہ ضرور چاہے گا کہ جو آیت اللہ کا جو اس وقت جو نظام ہے اس کو کسی طریقے سے یہ گر جائے۔ اب گرنے کے بعد کیا کرنا ہے اس کا حل اس کے پاس فوراً نہیں ہوگا۔ اسرائیل تو اس کو کہے گا کہ آئیے آ کے مل کے حملہ کرتے ہیں، یہ موقع ہے ایران کو ختم کر دیں، لیکن کس کس کو ختم کریں گے؟ ایک بات جو کہ زیغم صاحب نے بھی جس کا ذکر کیا، جب آپ حملہ باہر سے کرتے ہیں تو آپ اسی ہجوم کو ایک اور اینگل دے دیتے ہیں، جہاں پر وہ ہجوم پہلے اپنے نظام کے خلاف کھڑا تھا، اب وہ باہر کی قوت کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے۔ ایران میں امریکہ کے بارے میں جو جذبہ ہے، جو جذبات ہیں، وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ بے شک ان کے اپنے ہاں بھی شکایات ہوں گی، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کو امریکہ کو بھی اور اسرائیل کو بھی ایک خاص اینگل سے دیکھتے ہیں۔ تو امریکہ اور اسرائیل ایسے وقت میں اگر ایسا کام کریں گے تو وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگا اس بڑے مقصد کے لیے جس کے لیے وہ ہمیشہ سے کوشش کرتے رہے کہ کسی طریقے سے ان کا نظام جو ہے اس کو درم برم کیا جائے۔ تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ڈائریکٹ اٹیک، اور دوسرا ڈائریکٹ اٹیک ہو بھی کیسے سکتا ہے؟ ہوائی اٹیک ہوں گے، کیا ہوگا؟ میزائل اٹیک ہوں گے، کتنے دن کریں گے؟ 8 دن، 10 دن، 12 دن آپ نے کر کے دیکھ لیا، کوئی رجیم چینج وہاں پہ تو ہوئی نہیں، کوئی ان کے عوام کے اندر ایسا جذبہ نہیں آیا جس نے کہا کہ ان کو ختم کر کے رکھ دو، انہوں نے ہم میں وہ کھڑے ہو گئے جذبے کی طرح کے ساتھ۔ تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہ چیزیں زیادہ پریشانی کیا ہے ایران کو ہونی چاہیے اگر ایران اس وقت، اور یقین نہیں، مجھے یقین ہے کہ وہ اس پہ ضرور اس طریقے سے سوچ رہے ہوں گے کہ یہیں پہ گھر کے اندر ہی اس کا کوئی طریقہ نکالا جائے۔ لوگوں کا ہجوم جو ہے، لوگوں کی جو جذبات ہیں وہ بالکل جینوئن ہیں، وہ پریشان ہیں، اور وہ باہر موساد کے بھی لوگ ہوں گے، امریکہ والے بھی ہوں گے، لیکن آپ نے وجہ تو کریٹ کی ہوئی نا اندر خانہ ہے جس کی وجہ سے یہ جذبات سامنے آ رہے ہیں۔ اگر وہ موساد والا فائدہ حاصل کرنا چاہتا ہے یا امریکہ والا کرنا چاہتا ہے وہ کرتے رہیں گے، لیکن آپ کو اگر اس کو ریپیئر کرنا ہے تو سب سے پہلے اپنے اندر اپنی درستگی کیجئے، اپنے نظام میں درستگی کیجئے، لوگوں کو آواز آنے دیجئے، لوگوں کو بات کرنے دیجئے، تاکہ ان کی آواز کسی نہ کسی شکل میں، ان کی آواز کیا ہوتی ہے، ووٹ کی شکل میں ہوتی ہے، الیکشن کی شکل میں ہوتی ہے، اپنی مہنگائی کے خلاف ہوگی، ان تمام چیزوں کے خلاف اگر آپ ہر جگہ پہ ان کا ناطقہ بند کر دیں گے تو ان کی آواز کہیں نہ کہیں تو نکلے گی۔ تو میرا خیال ہے کہ اندر خانے، ضروری نہیں کہ آیت اللہ خامنہئی ہی ہمیشہ کے لیے وہ بالکل بن کے بیٹھا رہے، وہ ہے، ان کی اپنی عزت ہے، وہ بالکل پہچان سب رکھتے ہیں، لیکن کھولیں اسپیس کو، اندر کی اسپیس کھولیں، کیونکہ آپ کے پاس ایک سویلائزیشنل تاریخ، آپ کے پاس ایک جسے کہتے ہیں کہ تمام جو باقی لوازمات ہوتے ہیں وہ سب موجود ہیں اس قوم کو ایک یکجا رکھنے کے لیے، مضبوط رکھنے کے لیے، اور ان کو آئندہ کا رستہ دکھانے کے لیے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ ٹرمپ کے پاس کوئی ایسی گدڑ سنگھی ہے کہ وہ جا کے فقط بالکل ایران پہ قبضہ کر لے گا، رجیم چینج کر لے گا۔ اس کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ وہاں پہ آلٹرنیٹ لیڈرشپ کیا ہے، کس کو لے کے آنا ہے اگر لے کے آنا ہے۔ تو اس لیے اس وقت ایران اس کے ہاں، اس کا ایران کا خراب ہونا، گرنا، اس نظام کا خراب ہونا ضرور اس کی چاہت ہوگی، لیکن اس کے بعد کیا کرنا ہے اس کا پتہ نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا۔ حسن نثار صاحب، جو اس وقت ایران میں مظاہرے ہیں، نقصان، جانی نقصان بھی بہت زیادہ ہو رہا ہے، اور ادھر سے ٹرمپ دھمکیاں لگا رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ 1979 جیسے کسی تاریخی موڑ پر ایران ایک بار پھر کھڑا ہے؟ دیکھیں عائشہ، پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ مجھے مصرع یاد آیا، تجھ کو پرائی کیا پڑی اپنی نبیڑ تو۔ تو ہم جس چوراہے پہ کھڑے ہیں، بہرحال لیکن ہمارے کام کا حصہ ہیں۔ میں آپ کو 2-4 چیزیں عرض کر دیتا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ جو کچھ میرے دوستوں نے کہا وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، لیکن تگڑے دا 70-100، یہ اس کے پیچھے وزڈم ہے صدیوں کی، جو مزاج یار میں آئے، مزاج
11th आवर वो क्या उसका डिसाइड करता है, वो वही कुछ होगा। अरबी का एक मुहावरा है जिसका तर्जुमा है, कमज़ोर का गुस्सा निदामत और शर्मिंदगी पे ख़त्म होता है। अब मामला यहाँ मुझे जो लगता है कि सिकंदर के, अलेक्जेंडर के मूड की बात है, पोरस को बहाल रखे या माजूल कर दें। और मेरा ख्याल है ट्रंप सिकंदर नहीं है। अगले हफ्ते के प्रोग्राम तक मेरा ख्याल है, मुझे ये सारा कुछ मैं याद दिलाऊंगा आपको। अच्छा, सबसे बड़ी और खौफनाक बात यह है, मैं लास्ट मैन आई विजिटेड, मैं गया हूँ, मैं इमाम के 40वें पी आई वॉज इन्वाइटेड। एक बात ज़हन में रखना, महंगाई वो ऊँट की कमर पे आखिरी तिनका नहीं होती, ये याद रखना। इतनी सफोकेशन है ईरान में, मुझे को 100 साल नहीं हो गए, माई लास्ट मेरा ख्याल 2-3 years ago, हाईली सफोकेटेड सोसाइटी। इस रजीम का एक बहुत बड़ी गलती, मैं कौन होता हूँ कहने वाला, जो मुझे लगती है एज एन आउटसाइडर, कि ईरानी हुकूमत असर हाजिर के तकाज़ों से कतअन हम आहंग नहीं है। सो ये ना होता तो कोई दूसरा गम होना था। महंगाई ने उसको, जैसे कहते हैं ना, वो एडिंग फ्यूल टू फायर वाली बात की है। अदरवाइज जितना सफोकेटेड, पाकिस्तान का नंबर दूसरा तीसरा होगा, लेकिन सफोकेशन में उसका जवाब नहीं है। घुटन जितनी ईरानियन, हमने भी कुछ 8-10 मुल्क देखे होंगे, मैंने जिंदगी में कहीं भी इतनी फ्रस्ट्रेशन और इतनी घुटन नहीं देखी किसी माशरे में। अब ये लिंक करते रहें चीज़ों को। ठीक हो गया। रज़ा रूमी साहब, जहां हसन साहब बात छोड़ रहे हैं, ईरान की अक्सरियत भले ही तब्दीली की ख़्वाह हो, कितनी भी घुटन और हब्स मौजूद हो, क्या आपकी बार नौजवान ईरानी नस्ल निज़ाम के साथ खड़ी होगी, तब्दीली की अलामत बनेगी? मगर मान लिया कि बाहर से रजीम चेंज या कोई ऐसा मामला हो जाए, या अंदर भी हालात इतने हैं, तो आपको लगता है वहाँ कोई ऑल्टरनेट भी मौजूद है? देखिए, इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला ये ऑल्टरनेट की ही बात है कि खुद ईरान के अंदर भी आई एम श्योर यही बहस हो रही होगी। जो लोग इस वक्त मुजाहिरे कर रहे हैं और जो अपोजिशन है वहां पर टूटी फूटी किस्म की, क्योंकि अपोजिशन को भी तो क्रश किया गया इतने दहाइयों में। और वही आयशा जो मेरा पसंदीदा शेर है कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। तो आज भी जो ईरान में जो कुछ हो रहा है, ये बहुत से इसमें जो है फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं। एक तो जाहिर बात है कि उसके ऊपर जो सैंक्शंस लगाई अमेरिका ने, उसकी वजह से ईरानी मईशत और ईरानी अवाम का जीना जो है वो मुहाल हो गया। लेकिन ईरानी हुकूमत और वहां पर जिस तर्ज की हुक्मरानी है, उन्होंने भी इसका अहाता सही तरह से और हालात को समझा नहीं ठीक तरीके से। इससे पहले भी 2 बार ईरानी अवाम जो है, आपको पता है, अभी माजी करीब में खवातीन ने वहां पर बहुत ज्यादा मुजाहिरे और जलसे जुलूस किए थे, जब एक नौजवान खातून को पुलिस ने इतना मारा कि वो जान ही उसकी चली गई। और उससे पहले ग्रीन, आपने जिक्र किया जो प्रोटेस्ट थी जी, ग्रीन रेवोल्यूशन के हवाले से, वो भी बहुत बड़ी बड़ी प्रोटेस्ट थी, लेकिन उसको क्रश किया गया। अब क्या ये हुआ कि ये जो माशी सूरत हाल है वो इतनी संगीन है इस वक्त लोगों के लिए, जिसका भी तस्करा हुआ, पानी हो, महंगाई हो, रियाल बिल्कुल क्रैश कर चुका है। अब एक जमाना, अभी चंद ही महीने पहले दवाइयों की शॉर्टेज भी थी, और ये इस मौजूदा जो रजीम है ये उसका किया धरा है। वो हम उससे सिर्फ इसलिए हम उसको फ्री पास नहीं दे सकते कि जी वो एक खड़े होकर दुनिया का मुकाबला करे, जो पाकिस्तान में आपको पता है बड़ा पॉपुलर लाइन होती है कि जी देखो अखां विच पा के तो वो इनकार कर रहे हैं, अमेरिका और इजराइल का मुकाबला कर रहे हैं, अपने लोगों को चाहे वो जो है ट्रकों के नीचे कुचल दें। तो अभी जो सूरत हाल है इस वक्त वो ये है कि आपने 1979 के जो इनकलाब की बात की है, देखिए उस वक्त भी कुछ कंडीशंस थी, कुछ ऐसे अवामिल थे जो आज की सूरत हाल में हमें दिखाई देते हैं। सबसे पहले तो एक माली बहरान होता है। ये मैं पाकिस्तान के तनाजुर में भी पहले अर्ज कर चुका हूं कि जब इनकलाबात कामयाब क्यों कर होते हैं, कैसे होते हैं, उसके लिए माली बहरान या इकोनॉमिक कोलैप्स जिसे कहा जाता है, एक तकसीम शुदा अशराफिया
اور ایک ایسا اپوزیشن کا اتحاد جس میں مختلف جو مکتبہ فکر کے لوگ ہیں وہ اکٹھے ہو جائیں ایک حکومت کے خلاف، اور مزاحمت کے حوالے سے ایک بیانیہ ایسا ہو کہ جو کہ لوگوں کو قائل کر دے کہ بالکل اس وقت مزاحمت کرنا ہی سب کے لیے امپورٹنٹ ہے۔ اور سب سے اہم چیز ہم جیسے ممالک اور ایران جیسے ممالک کے لیے بین الاقوامی ماحول کیسا ہے۔ بین الاقوامی ماحول اس طرح سے ہے کہ پہلے آپ کو پتا ہے کہ روس جو ہے وہ مدد کو آتا رہا ہے، شام کی بھی اور کسی حد تک جو ایران کی، جی اب کی بار خاموش ہے۔ جب اسرائیل ایران کی جنگ ہوئی تو آپ نے دیکھا کہ روس یوکرین میں اتنا اس جنگ میں اس قدر انوالوڈ اور ملوث ہے کہ وہ اس کی ادھر ادھر نہیں جاری نگاہیں۔ نظر امید صاحب قطع کلامی کی معذرت، تو اس وقت تو امریکہ اور اسرائیل کہہ رہے ہیں کہ ہم ایران میں احتجاج کرنے والوں کے ساتھ ہیں، ایرانی حکومت کے خلاف ہے۔ یہ فرمائیے پھر ایران کمزور ہوا تو خطے کی طاقت کا توازن کہاں کھڑا ہوگا، کس کے حق میں جائے گا؟ جی خطے کا طاقت دیکھیے، ابھی تو یہ قبل از وقت ہے یہ کہنا کہ کیا موجودہ حکومت جو ہے وہ بدل جائے گی یا اندر سے کوئی تبدیلی ہوگی، یا واقعی میں حملہ کر کے امریکہ اور اسرائیل مل کر وہاں پر ٹارگیٹڈ اسیسینیشن دوبارہ سے کریں گے۔ دیکھیے یہ تینوں آپشنز موجود ہیں، لیکن جو اس وقت کوشش ہے وہ یہ ہے کہ جیسے کہا جا رہا ہے کہ لوگوں کی معاشی مشکلات میں اتنا اضافہ کرو کہ خود ہی اشرافیہ کے اندر جو اس وقت رولنگ حکمران طبقہ ہے ایران کے اندر، اسی کے اندر سے وہ ایک تبدیلی عمل پذیر ہو جائے۔ تو یہ ایک آئیڈیل سینیریو ہوگا جس میں کہ کوئی جنگ نہ ہو اور زیادہ لوگوں کا نقصان بھی نہ ہو، لیکن یہ جو وہاں پر ہے اس وقت حکومت قائم اور جس طرح سے وہ سیٹلڈ ہے وہ یہ کبھی ہونے نہیں دیں گے۔ تو اس لیے اگر یہ حکومت گرتی ہے یا خدا نہ خواستہ ایران میں خانہ جنگی ہوتی ہے تو یقیناً وہ اس خطے کے اندر بہت سے مضمرات ہیں مشرق وسطیٰ کے لیے، ان کو تو چھوڑیے وہ دور ہیں، ہمارے اپنے یہ نیبرہڈ میں ہے۔ دیکھیے ایران کے ساتھ ہمارا جو بلوچستان ایک مشترک بہت بڑی ٹیریٹری ہے، ادھر وہاں کے بلوچستان میں بھی شورش ہے، اور یہاں کے بلوچستان میں تو آپ کو پتا ہے اس کا تو ذکر ہم کئی بار کر گنا چکے بڑھ ہیں جائیں گے جی، اور اس کا فائدہ ہندوستان اور اسرائیل بالکل اٹھائیں گے۔ تو اس وقت ہماری تو یہی خواہش ہے کہ بھئی وہاں پہ نہ کچھ زیادہ مار دھاڑ ہو۔ بالکل درست ہو گیا، وہاں کی قیادت کو عوامی جذبات اور توقعات کو ایڈریس کرنا ہوگا۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے سندھ میں پیپلز پارٹی کی ڈکٹیٹرشپ ہے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی ناراض ہیں، اس بریک کے بعد۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے عمران خان کی ہدایت پر سندھ کا دورہ کیا اور کراچی میں جلسہ کیا۔ گزشتہ روز دن بھر پولیس اور پاکستان تحریک انصاف کارکنوں میں آنکھ مچولی جاری رہی۔ پولیس نے شیلنگ کی، متعدد کارکنوں کو حراست میں لے لیا، کئی مقامات پر کارکنوں کی جانب سے پولیس پر پتھراؤ بھی کیا گیا۔ رات گئے سہیل آفریدی نے باغ جناح کے قریب جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب میں حکومت نے ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا اور سندھ میں بھی سندھ حکومت نے اچھا سلوک نہیں کیا، اس کے بعد خیبر پختونخوا میں اگلا پڑاؤ رکھیں گے۔ عوام نے باہر نکل کر ثابت کیا ہے کہ قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے۔ سندھ حکومت نے سندھی ٹوپی اجرک کی بے حرمتی کی، عوام سندھ حکومت کو معاف نہیں کرے گی۔ پیپلز پارٹی نے مل کر آئین کا ڈھانچہ تبدیل کر دیا۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کی ڈکٹیٹرشپ قائم ہے، عوام ڈی چوک جانے کو تیار ہے۔ عمران خان کی کال کا انتظار ہے، ہم کسی کو اجازت نہیں دیں گے کہ قوم کے لیڈر کو بلا جواز جیل میں رکھیں۔ سندھ میں ہونے والی فسطائیت ہمیشہ یاد رہے گی۔ اس سے پہلے سہیل آفریدی نے ویڈیو بیان میں کہا کہ حیدرآباد سے کراچی پہنچنے میں ہمیں 7.5 گھنٹے لگے، جان بوجھ کر سنسان سڑکوں پر دھکیلا گیا۔ دوسری جانب سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے کہ جو یقین دہانیاں پی ٹی آئی کی جانب سے کروائی گئی تھیں ان پر عمل نہیں کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو مکمل سیکیورٹی فراہم کی گئی، پی ٹی آئی کو گراؤنڈ میں جلسہ کرنے سے کسی نے نہیں روکا، تاہم پر جس انداز سے ریلیاں اور جلوس نکالے گئے اس سے ٹریفک میں شدید خلل پیدا ہوا۔ حکومت سندھ پر الزامات عائد کرنا مناسب نہیں، پی ٹی آئی والے قانون ہاتھ میں نہ لیں۔ پی ٹی آئی کے مرکزی جنرل سیکرٹری سلمان اکرم راجہ کا کہنا تھا کہ این او سی ہونے کے باوجود پولیس نے گھیراؤ کیا، گرفتاریاں کی اور سٹیج اور ساؤنڈ سسٹم فراہم کرنے والوں کو ہراساں کیا گیا۔ جس دن قوم نے محکومیت کی زندگی قبول نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا، یہ جبر خود بخود ختم ہو جائے گا۔ عدالت اور پارلیمان محض ڈھکوسلا بن چکے اور ملک عملی طور پر ایک جیل کی صورت اختیار کر گیا ہے۔ اسی ساری صورتحال میں دیکھنا ہوگا کہ سہیل آفریدی کے دورہ لاہور کے بعد کراچی کے دورے کے کیا سیاسی اثرات ہو سکتے ہیں، اسی پر سوال رکھیں گے۔
सिंध में पीपल्स पार्टी की डिक्टेटरशिप, सिंध में होने वाली फस्तायत हमेशा याद रहेगी। सुहेल आफरीदी निज़ाम की अहम सुतून पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से क्या तवक्कुआत रखे बैठे थे? हसन निसार साहब। ये तो कोई ऑब्वियस सी बात है भाई, वही तवक्कुआत जिनकी शुरू में सिंध गवर्नमेंट ने बहुत आला अदाकारी की थी। मैंने भी इस बात को अप्रिशिएट किया था। अच्छा, और वही तवक्कुआत जो नॉर्मल सेहतमंद मस्बत माहौल में राइज होती हैं, वही तवक्कुआत जो रवायात के साथ हम आहंग होती हैं कि दुश्मन भी, हमारे यहाँ ये कहते हैं, दुश्मन भी चल के घर आ जाए तो उसकी जान का दुश्मन मेज़बान बन जाता है। तवक्कुआत उसमें कौन सी तवक्कुआत? जिसकी अदाकारी की गई थी वो तो प्रिपेयर्ड होंगे पंजाब जैसा, लेकिन वहाँ परफॉर्मेंस और तरह की दी गई, उसके बाद वो नहीं। मगर उनकी पहली मीडिया गुफ्तगू में वो लीडरशिप के अंदर एक डिवाइड डाल के भी लीडरशिप पर तनकीद कर रहे थे, जैसा कि वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो की तारीफ कर रहे हो, वही बिलावल भुट्टो और आसिफ जरदारी को वो ओनरशिप नहीं दे रहे थे जमात की, तनकीद का निशाना बना रहे हो। तो रिस्पॉन्ड तो करेगी पीपल्स पार्टी भी। वो तो आप भी यही करेंगी, वो तो अगर आप भी ऑनेस्ट हैं तो यही करेंगी सर। मगर वजीर आला को अगर वहां पर प्रोटोकॉल दिया जा रहा था, वो कह रहे ना मेहमान आए तो आप पॉलिटिशियन एज अ पाकिस्तानी, हाँ भाई सुन लें ना, अब आप किन के साथ कंपेयर कर रही हैं? यू आर नॉट बीइंग फेयर टू बेनज़ीर एंड जुल्फ़िकार अली भुट्टो। अभी तो पॉलिसीज पीपल्स पार्टी, सर अभी तो पीपल्स पार्टी वेलकम कर रही थी ना, और पॉलिसीज आसिफ जरदारी या बिलावल भुट्टो बना रहे होंगे वहां पर। ओ भाई उन्होंने तेवर देख लिए होंगे तो उन्होंने उनको याद किया है, जिनको ट्रिब्यूट देना बनता था दिया है, जिनको नहीं देना बनता था वो कहानी खत्म हो गई। चले ठीक है, स्क्रिप्ट तब्दील हो गया, बात खत्म हो गई। अच्छा, ये आपने अच्छा कह दिया। रज़ा रूमी साहब, लाहौर के बाद कराची की सूरत हाल और खफा वो दोनों हुकूमतों से हुए हैं, मगर फिर भी एक किसी न किसी तरह कराची में तो मजमे से खिताब हो गया। आप ये बताइए, वेलकम से बैड बाय तक दिल इतने तब्दील कैसे हो गए? देखिए, वो तो बड़ी एक वाज़ेह सी बात थी कि वो नहीं जानते थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त मौजूदा जो निज़ाम या जिसे सिस्टम कहा जाता है, हाइब्रिड भी कहा जाता है, जो भी अलकाबात आप नवाज दीजिए, वो उसका एक कलीदी हिस्सा है। और क्या अगर जो पॉलिसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से इस वक्त पॉलिसी है बड़े घर की, तो क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसे इनहराफ कर सकती है? कतई नहीं। वो उन्होंने जो कुछ अपने जो उनके बस में था, उन्होंने एक अपनी जमहूरी जो क्रेडेंशियल्स हैं उनको दिखाने के लिए शुरू में वेलकम वगैरह किया, अजरक वगैरह पहनाई, लेकिन जब मामला आया जलसे का, जुलूस का और पब्लिक की मोबिलाइजेशन करने का, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने भी वही किया जो कि जैसा कि लाहौर में किया जा रहा था। देखिए, ये जो एक पॉलिसी है ये सेट हो चुकी है। अब इसमें ये नहीं हो सकता कि अगर एक इत्तेहादी हुकूमत जो है वो एक हाइब्रिड निज़ाम का हिस्सा हो और उन्होंने एक पॉलिसी तय कर ली हो तो उसका एक फरीक या एक जुज़ जो है वो अलग अपनी पॉलिसी पे अमल पैरा हो। ऐसा होना मुमकिन नहीं है। और ये बात, लेकिन उससे कतई नजर मैं समझता हूँ कि सुहेल आफरीदी साहब जो हैं उन्होंने भरपूर इसमें अपनी सियासी जो स्किल्स हैं उनका इजहार भी किया। लोग भी बड़ी हद तक जमा हुए और ये बात जो कही जाती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कराची में बहुत उसकी सपोर्ट बेस है, वो भी किसी हद तक जो है वो साबित हुआ कि इतनी ज्यादा रुकावटों के बावजूद अच्छी खासी तादाद लोगों की जमा हो गई। और मेरे ख्याल से ये इसकी इजाजत को ना देना या रुकावटें खड़ी करना वो इन सियासी पार्टियों के भी हक में नहीं है। मुझे तो ये समझ नहीं आता कि इस वक्त ये क्यों इसके ऊपर गौर व खौस नहीं होता PMLN और PPP में कि जितना वो ये वाले काम करेंगे वो खुद अपने मुस्तकबिल के लिए मुसीबतें खड़ी कर रहे हैं। देखिए, यही काम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करी थी जब वो पावर में थी, ऑपोजिशन को तंग करके। आज वो पावर से निकल गई तो आप देखिए उनका क्या हाल किया है उनकी मुखालिफ जमातों ने और एस्टैब्लिशमेंट ने। तो इसलिए कुछ सीखना चाहिए माजी से और तारीख से और हालात को बेहतर करना चाहिए। कुछ इस मुल्क में सांस और जमहूरी अमल आगे बढ़े। मगर एक बात तय है कि माजी और तारीख से किसी ने। रज़ा साहब, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे।
ज़ैगम साहब, पंजाब से नाराज़ी के बाद सिंध की फस्तायत भी याद रखेंगे सुहेल आफरीदी, और अगला पड़ाव कह रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में रखेंगे। पहुंची वहीं पे खाक जहां का खमीर था, तो दौरा लाहौर और फिर कराची के बाद क्या आफरीदी साहब को सियासी हक़ाइक़ का एहसास हो गया होगा? नहीं आयशा, मुझे ये बताइए कि सुहेल आफरीदी साहब पीपल्स पार्टी से इतनी तवक्कुआत क्यों रख रहे थे? वो उन्हें 4 सदा का गुड़ भिजवाते रहे हैं, वो उन्हें ड्राई फ्रूट भिजवाते रहे हैं, वो क्या उन्हें अपने इलाके तेरा की कोई सौगात भिजवाते रहे हैं कि वो तवक्को कर रहे हैं कि वो इनके साथ बहुत ही अच्छा सलूक करते? उन्होंने टोपी भी पहना दी, अजरक भी पहना दी, अब इससे आगे क्या करते? आप ये देखिए कि खुद पीटीआई ने अपने दौर में जरदारी साहब को भी गिरफ्तार किया, फरियाल तारपुल को भी गिरफ्तार किया, सिराज दुरानी को भी गिरफ्तार किया, शर्जील मेमन को भी गिरफ्तार किया, कोई कसर नहीं छोड़ी उन्होंने पीटीआई का रगड़ा लगाने में। और क्या उसके बाद पीटीआई ने कोई रिग्रेट किया है, माफी मांगी है पीपल्स पार्टी? ज़ैगम साहब, पीपल्स पार्टी तो ज्यादा जमहूरी क्रेडेंशियल्स का दावा करती है और 4 दिन तक वजीर आला वहां मौजूद थे, इवन आज भी वहां थे। मुराद अली शाह साहब को मिलना तो चाहिए था, खबरें तो थी मुलाकात की सीएम टू सीएम। जी, बहुत क्रेडेंशियल्स रखती है, और इस वक्त जो है वो इस वक्त का जो हाइब्रिड सिस्टम है उसकी वो सतून भी है। तो हाइब्रिड सिस्टम के एक मजबूत सतून के तौर पर जितने जमहूरी क्रेडेंशियल्स हो सकते हैं पीपल्स पार्टी के, वो इस वक्त मौजूद हैं। सही। और इससे ज़्यादा मैं आप क्या बात करूं? तो पीपल्स पार्टी ने बहरहाल जो करना था किया, लेकिन कुछ ना कुछ स्पेस भी दी। लेकिन अहम बात यह है कि इस टकराव में खुद पीटीआई को फ़ायदा हुआ और ख़ुद सुहेल आफरीदी को फ़ायदा हुआ। वो बड़ी इम्प्रेसिव एक परफॉर्मेंस वहाँ करने में कामयाब हुए, क्योंकि जब भी इस तरह का कोई कन्फ्लिक्ट पैदा होता है तो खबर बनती है। खबर हमेशा कन्फ्लिक्ट से जन्म लेती है। अगर वो सीधा सफ़र करके आ जाते हैदराबाद से कराची तो वो क्या खबर थी? लेकिन जिस तरीके से जो खेल कूद किया गया, जो वो बियाबान से गुजरे, जो उन्होंने वीडियोस बनाई, जो उन्होंने उस वक्त ट्वीट्स की, तो उसकी वजह से खबरें बनी। फिर जो रुकावटें डाली गई वो सब रुकावटें खबरें बनी। और उसके बावजूद उन्होंने अच्छा एक परफॉर्मेंस कर लिया। अगरचे कोई इस लिहाज से हैरानी की बात नहीं है कि बहरहाल एक बहुत बड़ी जमात है जिसका एक साइजेबल जो है फॉलोइंग कराची में मौजूद है, वो ऐसा कर सकती थी। लेकिन इसके बावजूद इलेक्शन के बाद से अब ये देखिए, साल में पहली बार है कि सिंध में और कराची में, सिंध के दारुल हुकूमत कराची में पीटीआई ने कोई अच्छी करीबन 2 साल दुरुस्त हो गया पॉलिटिकल एक्टिविटी की है। लेकिन सवाल देखिए, सवाल जो है अहम सवाल ये है कि ऑब्जेक्टिव क्या था? जलसा तो वो कर सकती है, किसी को शक नहीं है, लोगों को इकट्ठा कर सकती है, ये तो कोई बड़ी बात नहीं है ना। मई से पहले तक मुसलसल करते, जो ऑब्जेक्टिव है क्या वो अचीव होंगे? क्या जो एक्टिविटीज ये करने जा रहे हैं उसके नतीजे में इतना प्रेशर डाल पाएंगे हुकूमत पर, इस्टेब्लिशमेंट पर, कि उनकी शराइत पर वो उनसे मुज़ाकरात करें और उनकी बात माने? मगर अभी तो उन्हीं के स्टेटमेंट्स के ऊपर बहुत कुछ कहा जा रहा है हुकूमत की तरफ से भी, और जाहिर बात है निज़ाम भी उस पर रद्द-ए-अमल दे रहा है। शहजाद साहब, ऐसा क्या हुआ कि शुरू में सुहेल आफरीदी को वेलकम कहने वाली सिंध हुकूमत सख्ती पर उतर आई? अच्छा, ये देखिए, एक तो रिवायात है ना। रिवायात का मतलब ये है कि कोई अगर आपके घर मेहमान आया है तो एक सिंधी रिवायत समझ लीजिए कि उन्होंने अपने मेहमान का उस तरीके से आवभगत की, उसका ख्याल किया, उसको लुक आफ्टर किया। बड़ी अच्छी बात है, बहुत अच्छी मैच्योरिटी। दूसरी बात, एक ऐसी सियासी मैच्योरिटी जो कि वो उसको स्पेस देने की शक्ल में सामने आई। आप जाइए जहां जाना है, आगे पीछे सब कुछ विजिट किया उन्होंने। इस किस्म का लाहौर में तो ये कुछ नहीं कर पाए थे। तो जब आप पंजाब को देखते हैं और सिंध को देखते हैं तो सिंध का रवैया टोटली मुख्तलिफ था पंजाब से। तो मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ी सियासी बलोगत की निशानी है, मैच्योरिटी की निशानी है। दूसरी बात मेरे ख्याल में जो पॉजिटिव है, जो पीपल्स पार्टी के लिए भी पॉजिटिव है और पीटीआई के लिए भी पॉजिटिव है, ख्याल ये किया जा रहा था कि पिछले कुछ अरसे से शायद हम शुमाली कोरिया बन चुके हैं। यानी अवाम इस हद तक लाइन में लग गए हैं कि अब वो मुकम्मल तौर पर हर फंक्शन एक सरकारी फंक्शन ही लगता है। लेकिन पता ये चला कि नहीं, लोग अपने तय अपने तौर पर अपनी आवाज सुनाने के लिए, चाहे वो जिससे भी ताल्लुक रखते हैं, मुझे नहीं पता कराची में जलसे में जो लोग आए क्या वो सिर्फ पीटीआई के लोग थे या एमक्यूएम के भी शामिल थे, या ऐसे भी लोग थे जो कि सिर्फ अपनी आवाज, कि आज मौका मिला है हम अपनी आवाज नारा लगा सकें, कोई भी नारा लगा। तो मेरा ख्याल है ये पाकिस्तानियों के लिए और पाकिस्तान के लिए बड़ी खुशाइंद बात थी कि हमारे यहाँ अभी भी वो जज्बा कायम है, वो एहसासात अभी अपनी जगह पे कायम है, जो कि किसी को अपनी फिक्र और सोच को लेके चलने की कुव्वत देते हैं और उसका इजहार फिर करने का मौका मिला है। तो मेरे ख्याल में ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत अच्छी खबर है। हम बिल्कुल से सब शुमाली कोरिया नहीं बन गए थे, जो कि नजर आ रहा था शायद कुछ अरसे के बाद ये हालात हो गए। तो मैं तो इसमें कोई पॉजिटिव ही पॉजिटिव देखता हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि इससे कोई रिजीम चेंज हो जाएगी, खुदा कोई हुकूमत अपना हार जाएगी या कोई और बदल जाएगा, कुछ भी नहीं होगा।
یا وہ اپنے مقاصد میں اپنے حاصل کر پائیں. لیکن اس سے یہ ہوگا کہ پاکستان کی جو سیاسی آواز ایک طرح سے بند نظر لگتا تھا کہ بند ہو چکی ہے, اس میں لگتا ہے کہ نہیں, ابھی جان ہے اور زندگی ہے. اسی لیے تو 48واں نمبر ہے ان کا, ان لوگوں میں جو کہ اپنے ملک کے لیے لڑنے کے لیے, پہلا نمبر ہے ان میں جو اپنے ملک میں لڑنے کے لیے تیار. ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ آپ چاروں کا. آج کے لیے پروگرام سے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.